औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामाइन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आपने देखा कि पिछले वीडियो में मैंने अपने आप को खुश रखने के लिए 6 बातों का जिक्र किया था। अब इस वीडियो में मैं उसकी आगे के बातें आप लोगों के सामने रखना चाहूँगा, जो जिसको हम अपना कर खुश रह सकते हैं और एक मुतमईन ज़िंदगी गुजार सकते हैं। उसमें आज के इस वीडियो की सबसे पहली चीज़ जो है वो है, हम खुद पर काबू पाना सीखें। आप देखिए कि आजकल हमारे अंदर ये एक बड़ी कमजोरी पनप रही है कि हम अपने आप पर काबू नहीं रख सक रहे हैं, और खुद पर काबू ना रखने की वजह से हम हड़बड़ाहट में बहुत सारे गलत काम कर लेते हैं, और ऐसे काम कर लेते हैं कि जिसका हमें बाद में पछतावा होता है, और बाद में पछतावा होकर कोई फायदा नहीं होता, और इसकी वजह से हम परेशान रहते हैं। छोटी छोटी बातों का टेंशन लेकर हम आपे से बाहर हो जाते हैं और कोई भी गलत कदम उठा लेते हैं। तो लिहाजा ज़रूरत इस बात की है कि हम छोटी मोटी बातों को नज़रअंदाज करें और अपने आप पर काबू रखें, अपने आप को मजबूत बनाएं, और इन बातों को, बहुत सारी बातों को नज़रअंदाज करते रहें। तो इससे ये होगा कि हम कोई गलत काम नहीं करेंगे, हड़बड़ाहट में हम कोई गलत कदम नहीं उठाएंगे, और इसकी वजह से हम बहुत सारी परेशानियों से बच सकते हैं। फिर अगली चीज़ है कि दूसरों की बातों का अपने दिल पर असर ना लें। ये एक बहुत बड़ी बीमारी हमारे अंदर है कि हम दूसरों की कही हुई बातों का दिल पर बहुत असर लेते हैं। अब इस दुनिया में तो ये मामला है कि कई लोगों का ये मशगला है कि दूसरों को तकलीफ पहुंचाना। वो ये देखते हैं कि इस इंसान को किस बात से चिढ़ है, ये इस इंसान को किस बात से तकलीफ होती है। तो वह ऐसे लोग जिनका वो मशगला है, वो आके उस इंसान के सामने वैसी बातें करते हैं, और वो इंसान अपने दिल पर उसका असर लेता है, जिसकी वजह से वो कुढ़ते रहता है और परेशान रहता है। लिहाजा हम दूसरों के बातों का टेंशन ना ले, दूसरे लोगों की बातों का असर अपनी जिंदगी पर ना ले। इसकी वजह से जब हम दूसरों की बातों का असर अपनी जिंदगी पर नहीं लेंगे तो हम मुतमईन रहेंगे, हम खुश रहेंगे। हम छोड़ दें कि लोग क्या कहते हैं, लोग क्या कह रहे हैं, लोग मेरे बारे में क्या सोच रहे हैं। इन बातों को, हम सब बातों को छोड़ दें तो हम एक मुतमईन जिंदगी और खुश भरी जिंदगी गुजार सकते हैं। फिर एक चीज है कि खुद का मुआवजा हम दूसरों से ना करें। हमारे अंदर ये भी एक बीमारी ही समझिए कि हम अपने आप का मुआवजा दूसरे से करने लगते हैं। इसकी वजह से हम काफी परेशान रहते हैं। मैं बहुत दुबला हूँ, मैं कमजोर हूँ, वो फला कितना सेहतमंद है, उसकी कितनी अच्छी सेहत है। मैं कितना काला हूँ, वो कितना गोरा है। मेरी इतनी छोटी दुकान है, उसका बिजनेस कितना बड़ा है। मैं तो मोटरसाइकिल से जाता हूँ, फला आदमी कार में जा रहा है। ये वो चीजें हैं जो इंसान को परेशान करती है। जब हम अपना मुआवजा दूसरों से करते हैं, मेरा घर छोटा है, फला तो बड़े बिल्डिंग में रहता है, इससे क्या होने वाला है? इससे हम परेशानी हो सकते हैं। तो हम ये चीज बिल्कुल तर्क कर दें कि हम हमारा मुआवजा दूसरों से करने लगे। हाँ, अगर मुआवजा ही करना है तो हम अपने से छोटे लोगों का मुआवजा करें। एक हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दुनिया के मामले में अपने से नीचे वाले लोगों को देखना चाहिए। ये मफहूम है हदीस का। तो लिहाजा हमें अपने से नीचे वाले लोगों को देखना चाहिए, तो हम मुतमईन रहेंगे कि मैं दुबला हूं लेकिन मैं पूरा हट्टा कट्टाता हूं, माजूर तो नहीं हूं। इस दुनिया में तो कई लोग हैं जिसके हाथ पैर नहीं है। मेरे पास रहने के लिए छोटा सा घर है, लोगों के पास तो आज घर भी नहीं है, वो फुटपाथ पर जिंदगी गुजार रहे हैं। मेरे पास आज सफर के लिए मोटरसाइकिल है, लोग तो बेचारे कई कई घंटों का पैदल सफर करते हैं। मेरे पास आज जिंदगी गुजारने के लिए कुछ ना कुछ सहूलियात मुहैया है, कई लोगों के पास तो वो भी नहीं है। जब हम इस एंगल से सोचना शुरू करेंगे तो हम एक मुतमईन जिंदगी गुजारेंगे, और इससे यह होगा कि हम खुश भी रहेंगे। लिहाजा जरूरत इस बात की है कि हम अपना मुआवजा दूसरों से करना छोड़ दें। इससे हमें सिवाय परेशानियों के कुछ भी हासिल नहीं होगा। फिर अगली चीज है कि हम जो भी काम करें खुश दिली से करें। जो भी काम हम करते हैं बड़े इंटरेस्ट से और खुशी से करें।
لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہر شخص آج مطمئن نہیں ہے اپنے کاموں کو لے کر. ایک دکاندار ہے، وہ مطمئن نہیں ہے اپنے کام کو لے کر. وہ سوچتا ہے کہ یہ کیا زندگی ہے کہ روز صبح صبح اٹھ کر دکان پہ جا رہے ہیں، دن بھر دکان کا ٹینشن، بزنس کا ٹینشن، یہ بیوپاری آ رہے ان کے پیسے دینا ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے. پھر شام تک دکان پر بیٹھو، کہیں آنا نہیں، کہیں جانا نہیں. یہ کیا زندگی ہو گئی؟ پریشان ہے اپنے بزنس کو لے کر. نوکری پیشہ ہے، وہ یہ پریشان ہے کہ یہ کیا ہے، صبح اٹھنا ہے کہ ڈیوٹی پر جانا ہے. ایک نوکری ہے، سارے زمانے کا ٹینشن، اس کی باتیں سنو، اس کی باتیں سنو، اور پھر پیمنٹ کے لیے پورے مہینے کا راستہ دیکھو. اپنی کوئی خواہشات نہیں. اگر میرا کوئی بزنس ہوتا تو جب دل میں آیا جب بند کر کے نکل گیا. یہاں تو چھٹی بھی نہیں ملتی ہے. وہ اپنے نوکری کو لے کر پریشان ہے. غرض کہ ہم اپنے پروفیشن کو لے کر بھی مطمئن نہیں ہے. اس کی وجہ سے ہم بے چین زندگیاں گزار رہے ہیں اور خوش نہیں رہ پا رہے. جبکہ ہمیں معلوم ہے، میں ایک دکاندار ہوں، مجھے معلوم ہے کہ مجھے دکانداری ہی کرنا ہے، مجھے میرا بزنس ہی کرنا ہے. پھر وہ میں رو کر کروں یا خوش ہو کر کروں. اگر میں رو کر بھی بزنس کرتا ہوں کہ کیا پڑے ہوا ہے، اس میں کیا ہے، تب بھی مجھے کرنا تو یہی ہے. تو پھر رو کر کیوں کیا جائے؟ کیوں نہ اسے خوشی سے بزنس کیا جائے؟ ایک نوکری والے کو معلوم ہے کہ مجھے یہ کرنا نوکری ہی ہے، رو کر کرے یا خوشی سے کرے. تو پھر رو کر نوکری کیوں کرے؟ خوشی سے کیوں نہ کرے؟ لہٰذا آپ جس بھی پروفیشن میں ہیں، جو بھی کام کر رہے ہیں، وہ خوشی سے کیجئے. انجوائے کیجئے اپنے کام سے، پورا انٹرسٹ سے کام کیجئے، اس میں انجوائے کرتے ہوئے کام کیجئے. پھر دیکھیے کہ جب آپ اپنے کام کو انجوائے کریں گے تو آپ کو ایک الگ خوشی محسوس ہوگی. آپ جہاں آپ مطمئن رہیں گے، ترقی بھی کریں گے اور ایک خوشحال زندگی بھی گزاریں گے. پھر اس کے بعد کی چیز ہے کہ ہر کام سلیقہ مندی سے کریں. ہم ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کام کو سلیقہ مندی سے کرنے کی بھی بات ارشاد فرمائی ہے. آپ جو بھی کام کرتے ہیں بڑے سلیقہ مندی سے کیجئے. آپ ایک دکاندار ہے تو سلیقہ مندی سے اپنے دکان کو سجائیے، ہر چیز اپ ٹو ڈیٹ ہو، اپنی جگہ پر ہو. چاہے پھر دکان بہت بڑی ہو یا پھر ایک پان پٹی ہی کیوں نہ ہو، بڑی سلیقہ مندی سے اپنی دکان کو سجائیے. چاہے ایک رکشے والا ہی کیوں نہ ہو، وہ اپنے رکشے کو سلیقہ مندی سے سجائے. نوکری والا بھی سلیقہ مندی سے اپنی نوکری کو کرے. ہم اپنے گھروں میں سلیقہ مندی سے اپنے گھروں کو سجائے، جو چیز جہاں ہے وہیں رکھے. اس سے انسان کو ایک بڑی خوشی محسوس ہوتی ہے، ایک دلی اطمینان محسوس ہوتا ہے. لہٰذا ضرورت ہے کہ ہم ہر کام کو سلیقہ مندی سے کریں. پھر اگلی چیز ہے اس میں کہ ہم اپنے دن کی شروعات اپنی پسند کی چیزوں سے کریں. جس چیز سے انسان کو خوشی ملتی ہے، جس چیز سے انسان کو دلی اطمینان ملتا ہے، جس چیز سے انسان کو روحانی سکون ملتا ہے، اس چیز سے ہم دن کی شروعات کریں. اور میں سمجھتا ہوں کہ دن کی شروعات کرنے کے لیے فجر کی نماز سے اچھی کوئی چیز نہیں ہے. لہذا ہم ہمارے دن کی شروعات فجر کی نماز سے کریں. اس سے جہاں دل کو سکون ملتا ہے وہیں انسان کو خوشی بھی ملتی ہے. ہم سب سے پہلے فجر کی نماز پڑھیں، پھر ہم کو جس بات سے خوشی حاصل ہوتی ہے وہ کام کریں. ہم نماز پڑھ کر واکنگ کے لیے جائیں، ہم ورزش کریں. نماز پڑھنے کے بعد ہم صبح صبح کھیل کے میدان میں جائیں، کوئی کھیل کھیلے. دیکھیے کھیل ایک انسان کو بہت خوشی دیتا ہے. جب انسان کوئی کھیل کھیلتا ہے تو ہماری باڈی، ہمارا جسم ڈوپامائن نامی ایک ہارمون کو ریلیز کرتا ہے، جو انسان کے اندر خوشی کی کیفیات پیدا کرتا ہے. لہٰذا جب انسان کھیل کھیلتا ہے تو اس کے اندر ایک خوشی کی کیفیات پیدا ہوتی ہے. وہ ورزش کرتا ہے تو اس کے اندر ایک خوشی کی کیفیات پیدا ہوتی ہے. وہ بھاگتا ہے، وہ رننگ کرتا ہے تو انسان کی باڈی ڈوپامائن ریلیز کرتی ہے، تو اس کے اندر خوشی کی کیفیات پیدا ہوتی ہے. لہٰذا ہم اپنے دل کو جو خوشی محسوس ہوتی ہے وہ سب سے پہلے دن کے شروعات میں ہم وہ کام کریں. پھر اس کے بعد اگلی چیز ہے کہ ہم فالتو کے وہم اور اندیشہ نہ پالے. آپ دیکھیے کہ ہم بہت ساری ایسی فالتو کے وہم پالتے ہیں اور اندیشے پالتے ہیں جس نے ہماری زندگیوں کو اجیرن کر رکھا ہے. کئی قسم کے وہم ہم پالتے ہیں کہ آج بزنس میں کیا ہوگا، آپ دکان پہ گئے اور گراہک نہیں رہیں گے تو کیا ہوگا، اگر شام میں گھر کو جلدی نہ لوٹوں گا تو کیا ہوگا، کل کے بیوپاری اگر زیادہ آ گئے تو میرا کیا ہوگا، آج ڈیوٹی پر اگر صاحب دیکھنے کے لیے آ گیا تو میرا کیا ہوگا، گھر میں کوئی مہمان آ گئے تو میرا کیا ہوگا.
गर्ज के कई ऐसे फालतू के ख्यालात है जो जिस्म में हमारे दिमागों में घूमते रहते हैं, जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। ऐसे फालतू के अंदेशों को हम अपने जहनों से निकाल दें। एक अमेरिका के यूनिवर्सिटी ने एक तहकीक की थी और उसने कुछ कुछ लोगों को जमा किया और उनसे कहा गया कि कॉर्नल यूनिवर्सिटी है वो, उसने तहकीक की थी। उसने ये कहा कि तुम दिन भर के जो जहनों में अपने दिमाग में फालतू के अंदेशे चलते हैं उसको आप एक पेन कागज लिखकर लिखिए। तो उन लोगों ने वो फालतू के जो अंदेशे चलते हैं, जो वहम वहम चलते हैं दिमाग में, उन वहमों को लिखना शुरू किया और फिर उनसे कहा गया कि उसमें से एक एक को सॉर्ट आउट करते जाइए कि जो वहम तुमने लिखा था कि आज मैं दुकान पे जाऊंगा तो मेरा नौकर नहीं आएगा तो क्या होगा, तो कहा कि इससे तुम्हें क्या नुकसान हुआ, आप उसको सॉर्ट आउट करते जाइए। तो जब उसने देखा कि मैं दुकान पर गया नौकर आया था, एक फालतू का अंदेशा उसके दिमाग में था। वो बिजनेस एक नौकरी पेशा ने ये सोचा कि आज अगर मेरे ऑफिस में साहब आकर मेरी चेकिंग कर लेगा तो क्या होगा, साहब आया नहीं, इसका मतलब ये फालतू का अंदेशा था। तो जब इंसान ने वो फालतू के अंदेशे को कट करना शुरू किया तो यह पाया गया कि इंसान दिन भर में 85% दिमागों में फालतू के वहमात पाले हुए हैं और सिर्फ 15% ऐसे वहम है जो इंसान का कहीं ना कहीं उससे साबे का पेश आता है, और उसमें से भी सिर्फ 3% वहम ऐसे थे जिससे उससे थोड़ा बहुत नुकसान हुआ। बाकी 97% उसके दिमाग के वहम थे जिससे इंसान के जिंदगी का कोई ताल्लुक ही नहीं और उससे उसका कोई नुकसान ही नहीं है। वो वहम सिर्फ हमें जहनी अज्जतों में मुब्तला करते हैं, हमें परेशान करते हैं, हमारी बेचैनियों को बढ़ाते हैं, हमारी जिंदगियों को अजीर्ण करते हैं। लिहाजा हम ऐसे तमाम वहमात को दिमाग से निकाले और ऐसे वहम अपने दिमागों में ना पाले तो हम खुश रहना सीख सकते हैं और हम खुश रह सकते हैं। फिर उसके बाद हमें खुश रखने के लिए एक अगली चीज है कि हम जमाने हाल में रहे, माजी में चले जाते हैं और इतना सोचते हैं कि ऐसा ऐसा था, ऐसा ऐसा था, और हम ज़हनी अजियत में मुब्तला होते हैं। फिर हम मुस्तकबिल में चले जाते हैं कभी कभी कि आने वाले दिन कैसे हो गए। हम देख रहे हैं कि दिन ब दिन बिजनेस में उतार चढ़ाव आ रहे हैं, छोटे मोटे धंधे खत्म हो रहे हैं, मेरा बिजनेस भी खत्म हो गया तो क्या होगा, मेरे बाल बच्चों का कैसा चलेगा, दिन ब दिन मुल्क के हालात ख़राब हो रहे हैं, आने वाली पीढ़ी का कैसा क्या होगा, मैं दुनिया में नहीं रहूंगा तो मेरे बीवी बच्चों का क्या होगा, आने वाले हालात कैसे होंगे, फालतू के अंदेशे कि मुस्तकबिल में मेरा क्या होगा। इससे क्या होगा, इससे सिर्फ और सिर्फ हमारी परेशानियां बढ़ेंगी, हमें अजियत मिलेगी। हम अगर जमाने हाल में रहेंगे, हम सोचे कि आज हम कैसे हैं, हम हमारे आज को कैसे बेहतर बना सकते हैं, तो इससे हम खुश रह सकेंगे। इसलिए ना हम मुस्तकबिल में ज़्यादा झांके, ना हम माजी में ज़्यादा झांके, ना हम मुस्तकबिल में को ज़्यादा देखें, हम ज़माने हाल में ज़्यादा से ज़्यादा रहने की कोशिश करें। फिर उसके बाद है अगली चीज़ जो वो है कि हम एहसासी कमतरी में ना जाएं। एहसास कमतरी एक बहुत ख़तरनाक चीज़ है, ये इंसान को दिमक की तरह चाट जाती है। एहसास कमतरी में कोई इंसान जब मुलविस हो जाता है तो वो कभी खुश नहीं रह पाता है। कई लोग हमने देखे कि जो एहसास कमतरी में है वो दिन ब दिन एहसास कमतरी में ही जाते रहते हैं। अलग अलग तरह के एहसास कमतरी में लोग मुब्तला होते हैं। कोई अपनी सेहत को लेकर एहसास कमतरी में है कि मैं मेरी सेहत ऐसी है कि मैं बड़ा काम कर ही नहीं सकता हूँ। कोई अपने पोजीशन को लेकर एहसास कमतरी में मुब्तला है कि मैं इतने कमजोर पोजीशन का इंसान हूँ, मैं वो बड़े मुकाम पर कैसे पहुंच सकूंगा। कोई इस बात को लेकर एहसास कमतरी में मुब्तला है कि मेरे शख्सियत को लेकर देखकर लोग कोई बातें करते होंगे। हमने कई लोगों का ऐसा देखा कि चार आदमी वहां खड़े हैं, अगर वो उस शख्स को देखकर हंस रहे हैं तो वो ये सोचने लगता है कहीं मुझको देखकर तो नहीं हंस रहे हैं, मेरी तो हंसी नहीं उड़ा रहे हैं। ये एहसास कमतरी है। चार लोग अगर बातें करते हुए उसके उस इंसान की तरफ देख ले तो वो सोचता है कि जरूर वो मेरे ताल्लुक से बातें कर रहे हैं। ये एहसास कमतरी है। और जो इंसान इस तरह के एहसास कमतरी में चला जाता है तो वो दुनिया में कोई काम कर ही नहीं सकता और वो मुतमईन जिंदगी गुजार ही नहीं सकता, वो कभी खुश रह नहीं सकता। इसलिए हम एहसास कमतरी को अपने आप से दूर रखें और कभी भी एहसास कमतरी में ना जाएं। फिर उसके बाद एक अहम चीज़ है कि हम हसद से बचें। एक हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इंसान को हसद एक दीमक की तरह चाट जाता है। यह हदीस का मफहूम है कि दीमक की तरह इंसान की शख्सियत को हसद चाट जाता है, हसद खत्म कर देता है।
دیکھیے کہ جو شخص میں حسد کی عادت ہوتی ہے تو وہ دن بدن کسی بھی بات کو لیکر اڑتا رہتا ہے اور مطمئن نہیں رہتا، اور اس کے اندر یہ بیماری ہے، یہ ایسی بیماری ہے جو دن بدن بڑھتی جاتی ہے۔ کسی نے کوئی کار لے لی کہ جا کے دیکھا اس نے کار لے لیا، کہاں سے پیسہ آیا ہوں گا اس کے پاس؟ کوئی گھر بنا رہا ہے، بہت بڑا گھر بنا رہا ہے، کہاں سے پیسہ آیا ہوں گا اس کے پاس؟ اپنے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، اتنی محنت کر رہے، کچھ ہمیں نہیں مل رہا اور وہ تو بڑا گھر بنا رہا ہے۔ کوئی کسی بڑی پوزیشن پہ پہنچ گیا تو حسد ہو رہا ہے انسان کو، کسی کے بچی کا اچھے گھر پہ رشتہ ہو گیا تو حسد ہو رہا ہے انسان کو، کئی طرح کے حسد پا رہا ہے۔ حالانکہ جس انسان سے وہ حسد کرتا ہے، جس سے حسد کیا جا رہا ہے، اس کا تو کوئی نقصان نہیں، لیکن یہ خود حسد کر کر کے اپنی شخصیت کو بھلا رہا ہے اور خود بے اطمینانی کا شکار ہو رہا ہے۔ جس سے حسد کیا جا رہا ہے اسے تو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے ہم، بلکہ ہم اپنے خود کا نقصان کر رہے ہیں حسد کر کر کے اور اپنی شخصیت کو بلا رہے ہیں۔ اس کے برعکس ہمیں چاہیے کہ ہم جس کے تعلق سے حسد کر رہے ہیں ہم حسد نہ کریں، بلکہ کسی نے کار لے لی ہے تو ہم اس کے پاس جائیں، اسے مبارکباد دیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ جہاں ہمیں بھی خوشی ہوگی اس انسان کو بھی خوشی ہوگی، تعلقات بہتر بنیں گے، اور ہم پھر یہ سوچیں کہ اس نے گاڑی لی ہے، کیوں نہ میں بھی گاڑی لینے کی کوشش کروں، میں بھی نئی کار لینے کی کوشش کروں۔ حسد کر کے کیا حاصل ہونے والا ہے؟ وہ حاصل کرنے کی کوشش کرنا یہ الگ بات ہے، لیکن اس نے کیوں حاصل کیا اس پر کڑنا، یہ اپنی زندگی کو اجیرن کرنا ہے اور اپنے آپ کو خوشیوں سے دور کرنا ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ لہذا حسد سے، ہر طرح کے حسد سے ہم اپنے آپ کو بچائیں۔ پھر اس کے بعد کی چیز ہے کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں ہم خوشیوں کو تلاش کریں۔ خوش رہنے کے لیے ایسا نہیں ہے کہ ہم کو بہت بڑی چیزیں لگتی ہے، چھوٹی چھوٹی چیزوں میں ہم خوشیاں تلاش کریں۔ گھر میں ہم چھوٹے چھوٹے پودے لگائیں، اس کی دیکھ بھال کریں، اس سے انسان کو خوشی محسوس ہوتی ہے۔ آپ دیکھیے، آپ چڑیوں کو گرمی کے موسم میں چڑیوں کو پینے کے لیے پانی کا کوئی چیز جگہ بنا لے جس سے آ کر چڑیاں پانی پیے، آپ چڑیوں کو دانہ ڈالیں، اس سے انسان کو خوشی محسوس ہوتی ہے۔ دیکھنے میں بہت چھوٹی چیز ہے لیکن انسان کو خوشی محسوس ہوتی ہے۔ آپ اپنے گھر میں بچوں کے ساتھ بیٹھے، ان کے ساتھ چھوٹے چھوٹے کھیل کھیلیے جو بچے کھیلتے ہیں، بڑی خوشی محسوس ہوتی ہے۔ بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، اگر ہم ایسی چھوٹی چھوٹی چیزوں میں خوشیوں کو تلاش کریں گے تو ہم خوش رہنا بھی سیکھیں گے اور بہت سارے ٹینشن سے ہم اپنے آپ کو بچائیں گے۔ پھر اس کے بعد کی چیز ہے کہ ہم اپنی سوچ کو پازیٹیو رکھیں، ہم نگیٹو نہ سوچیں۔ آپ دیکھیے کئی لوگوں کو ایک بیماری ہے کہ وہ نگیٹو سوچتے ہیں، ہر چیز میں نگیٹو سوچتے ہیں۔ میں اس کام میں ہاتھ ڈالوں گا تو کیا معلوم سکسیس ہوں گا یا نہیں ہوں گا، کامیاب ہوں گا یا نہیں ہوگا، مجھے یہ کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے، مجھے وہاں جانا ہے لیکن کیا معلوم وہاں جاؤں گا تو یہ نقصان تو نہیں ہو جائے گا۔ نگیٹو تھنکنگ، اور اس نگیٹو تھنکنگ کی وجہ سے آدمی کچھ کر ہی نہیں سکتا ہے اور مطمئن نہیں رہ سکتا ہے۔ اس کے برعکس ہم ہر چیز میں پازیٹیو سوچے کہ نہیں مجھے یہ کام کرنا ہے، ہاں کرنا ہے، میں اس میں کامیاب ہو سکتا ہوں، میرے اندر یہ استطاعت ہے، میرے اندر یہ قوت ہے کہ میں اس کو اچیو کر سکتا ہوں۔ جب ہم ایسی پازیٹیو تھنکنگ رکھیں گے تو ہم جہاں کامیاب کاموں میں بھی کامیاب ہوں گے وہاں ہم خوش بھی رہ سکیں گے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ جو آخری چیز ہے، میں اپنے آپ کو خوش رکھنے کے لیے جو آخری چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہم اللہ پر پورا پورا توکل رکھیں، اللہ پر پورا پورا یقین رکھیں، پورا بھروسہ رکھیں۔ ہم کہتے تو ہیں کہ ہمارا اللہ پر توکل ہے، لیکن ویسا توکل ہمارا اللہ پر نہیں ہے جیسا ہونا چاہیے۔ اگر ہم اللہ پر پورا پورا توکل رکھیں گے تو ہماری بہت ساری پریشانیاں خود بخود ختم ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہہ رہا ہے کہ دنیا میں کوئی ایسی مخلوق نہیں ہے جس کے رزق کا ذمہ اللہ پاک میں نہ لیا ہوں گا۔ اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم بہترین رزق دینے والے ہیں۔ جب ہمارا اس بات پر پورا توکل ہو جائے گا کہ اللہ ہی رزاق ہے، تو یہ جو پیسوں کو لے کر پریشانیاں ہیں، رزق کو لے کر بہت ساری پریشانیاں ہیں، ان پریشانیوں سے ہم خود بخود بچیں گے اور ایک مطمئن زندگی گزار سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی پر اس کی استطاعت سے بڑھ کر بوجھ نہیں ڈالتا ہے۔ جب ہمیں قرآن کی اس آیت پر مکمل اعتماد ہوگا اور مکمل ہمارا اللہ پر توکل ہوگا تو ہم یہ سوچیں گے کہ اللہ نے جو یہ مجھے پریشانی دی ہے تو میری استطاعت ہے کہ میں اس کا مقابلہ کر سکتا ہوں، اور آپ اس پریشانی سے بہت آسانی سے نجات پا لیں گے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہہ رہا ہے کہ انسان کے موت کی زندگی کا دن متعین ہے، اور ہم خود بھی کہتے ہیں کہ موت اور زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور اللہ نے ہماری موت کا دن مقرر کر رکھا ہے۔ ہمارے زندگی کا ایک سیکنڈ کوئی کم نہیں کر سکتا، کوئی بڑھا نہیں سکتا۔
इस बात पर हम अगर अल्लाह पर मुकम्मल तवक्कल कर ले तो कई सारी परेशानियों से हम बच सकते हैं। आज देखिए कि इंसान की सबसे बड़ी परेशानियां मौत को लेकर ही है। थोड़ा सा इंसान बीमार क्या गिरा तो उसे डर सताने लगता है कि कहीं मौत ना आ जाए, कहीं जिंदगी का खात्मा तो नहीं हो जाएगा, परेशान है। जबकि उसे मालूम है कि जब अल्लाह ने मौत लिख दी है तो उसको मरना ही है, तो फिर इतने परेशान, जो इलाज हो सकता है वो करे। लेकिन इसको लेकर ये परेशानी क्यों कि मैं मर तो नहीं जाऊंगा, मरना तो है, लेकिन एक सेकंड पहले कोई आपको नहीं मार सकता। तो लिहाजा आप इस बात से बेफिक्र हो जाइए कि हमारी जिंदगी का एक सेकंड कोई बढ़ा नहीं सकता, एक सेकंड कोई नहीं कम नहीं कर सकता। जिस दिन आप इस बात पर अल्लाह पर मुकम्मल तवक्कल कर देंगे तो बहुत सारी परेशानियों से खुद ब खुद निजात पा लेंगे और एक मुतमईन और खुशी की जिंदगी आप गुजारेंगे, क्योंकि मौत से तो आपको बेफिक्री हो गई। तो जब इंसान मौत से बेफिक्र हो जाता है तो एक यकीनन वो एक मुतमईन और खुशी की जिंदगी गुजारता है। एक आखिरी बात कि मोहतरम सामाईन देखिए, जिंदगी बहुत छोटी है। ये परेशानियां, ये गम, ये उतार चढ़ाव, ये जिंदगी के हिस्से हैं। हमें, हर इंसान को इससे होकर गुजरना है। हर इंसान को इससे साबिका आना है, चाहे वो दौलतमंद हो, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो सेहतमंद हो, चाहे वो कमज़ोर हो। ये चीज़ें ज़िंदगी का हिस्सा है। ज़िंदगी इसके बगैर नहीं है। हम इन चीज़ों को लेकर घबराए नहीं। हम खुश रहना सीखें, खुशियों को हासिल करना सीखें, मुतमईन ज़िंदगी गुजारना सीखें। एक छोटी सी ज़िंदगी में हमने अगर खुश रहने के गुर सीख लिए, और ये जो मैंने बातें बताई है, अगर इनमें से हमने कुछ बातों पर भी अगर अमल कर लिया तो हम एक मुतमईन ज़िंदगी गुजार सकते हैं, हम एक खुशी भरी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। लिहाजा ज़रूरत इस बात की है कि हम अपने आप को तब्दील करें और इन छोटी छोटी बातों पर अमल करें तो हम एक मुतमईन और खुशी की ज़िंदगी गुजार सकते हैं। बस यही बात मुझे इस वीडियो के ज़रिए से कहनी थी। अल्लाह हाफिज़।